औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी पाक आल पर, उनके असहाब पर। नाजरीन, जैसा कि पिछले चंद दिनों से आप एक प्रोपेगेंडा सुन रहे थे जो कि 13 जमाती इत्तेहाद और उनके जो मीडिया हाउसेज हैं, जो पेड मीडिया हाउसेज जिनको आप जानते हैं, बल्कि वो इनके स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं, यानी कि वो किसी किस्म का झूठ फैलाना हो इस 13 इत्तेहादी जमातों का, या हुकूमत जो इस टाइम सिर्फ वफाक में हुकूमत है या सिंध में भी उनकी हुकूमत है, लेकिन पीपल्स पार्टी क्योंकि वहाँ अकेली हुकूमत में है तो वो ज्यादा मतलब PMLN को उधर मुंह नहीं लगाती। बाकी ये है कि वफाक में हर किसी ने अपने हिस्से अलग-अलग किए हुए हैं, जो जिसको चाहिए होता है वो उसको उस तरीके से मैनेज करता है। तो एक प्रोपेगेंडे फैलाया जा रहा था, प्रोपेगेंडा पिछले कुछ टाइम से, और उसमें ये था कि पेट्रोल की जो मसनूआत हैं, पेट्रोलियम मसनूआत हैं, उनकी कीमतों में कोई बहुत हैरत अंगेज किस्म की कमी होनी है जिससे आवाम को बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा। फैसल करीम कुंडी ने ARY के प्रोग्राम में बोला। उसके अलावा कुछ और लोग थे, मैं मतलब एक एक का बता सकता हूं, लेकिन मैं समझता हूं कि इस पे अब फोकस ना करूं। लेकिन बताने का मकसद ये है कि इस प्रोपेगेंडे को बड़ा तूल दिया गया कि रिलीफ आ रहा है, एक बहुत बड़ा रिलीफ पैकेज आ रहा है, साथ में 14 अगस्त का तोहफा होगा। और ये जो खबरें थी ये सोशल मीडिया पे भी गर्दिश करने लग गई। इवन के कोई पुराना एक स्क्रीनशॉट था किसी न्यूज चैनल का कि 40 रुपए डीजल और 18 रुपए 50 पैसे पेट्रोल को कम किया जा रहा है। तो खैर इन्होंने टिका के वावेला किया जो इन्हें असूली तौर पे पैसे कम करने चाहिए थे, क्योंकि 91 बल्कि $89 फी बैरल की इस टाइम कीमत है, और डॉलर भी अब काफी नीचे आ चुका हुआ है। चले कुछ रिलीफ किसी भी सूरत में आवाम को मिला, लेकिन अभी तक इस डॉलर के नीचे आने के बावजूद, यानी कि डॉलर की कीमत यानी कि काफी कम हो चुकी हुई है 240 से, इंटरबैंक में जो इसकी ट्रेडिंग थी 240-41 की, उससे अब ये मैं सुनने में आया है कि 210 के करीब पहुंचा हुआ है। कुछ लोग 205, 207, 208 भी कह रहे हैं इंटरबैंक में। तो एक अच्छी अमाउंट यानी कि उसने रिकवर की है, और यानी कि अपनी जो रुपए की कीमत है, रुपए की कदर है, उसमें इजाफा हुआ है। और साथ में पेट्रोलियम मसनूआत की जो आलमी मंडी में कीमत है वो भी $89 फी बैरल है। तो इनको रिलीफ देना चाहिए था, क्योंकि उन्होंने कहा था कि कुछ भी पेट्रोल कम हुआ तो हम रिलीफ देंगे। इस चीज को शहबाज शरीफ भी बार बार कहते रहे। शहबाज शरीफ है बेसिकली, वो पालशी भी हैं, मालशी भी हैं और चेरी ब्लॉसम भी हैं, और मिफ्ता इस्माइल कहते रहे। फिर मरियम नवाज का एक ट्वीट भी आया कि हम रिलीफ देंगे, और फिर बाद में ये कहा कि वो एक उनका ट्वीट बड़ा ड्रामाई अंदाज वाला, कि जिस तरीके से वो ड्रामेबाज पूरी की पूरे ये पूरा खानदान है, तो वो भी कहती रही कि वो फिर बाद में उठ के चले गए कि मैं कम से कम इस गरीब के इस गुनाह में शामिल नहीं होता जो गरीबों पे जुल्म है या इस पैसे बढ़ाने में। तो ये मैं आपको अपना एनालिसिस पेश कर रहा हूँ, और ये प्योर मेरा एनालिसिस है, मैंने किसी तज्जिए निगार की ये चीज नहीं सुनी। सबसे पहले मैं आपको यही बताता हूँ कि इन्होंने बहुत बड़ा जुल्म किया है। बज़ाहिर वो लगता है कि 6-7 रुपए को इतनी बड़ी वर्थ, इतनी बड़ी कीमत नहीं है, लेकिन एक आम शख्स के लिए, एक गरीब शख्स के लिए वो बहुत बड़ी कीमत है। उसके बाद आपको दूसरी बात बताता हूं कि ये इन्होंने क्यों किया है। ये इनकी प्लानिंग ऐसे है क्योंकि सितंबर में ज़िमनी इंतखाबात हैं। आप मेरी बात ये नोट कर लीजिए, आज किसी भी जगह लिख लीजिए, या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इस वीडियो क्लिप के इधर से स्क्रीन रिकॉर्ड कर लीजिएगा। ये इन्होंने क्या करना है, क्योंकि ये अपनी जेबें भरने के लिए आए थे, ये अपनी जेबें भर रहे हैं। अब इन्होंने करना क्या है कि ज़िमनी इंतखाबात है सितंबर में, और ये 1 सितंबर को भी एक अच्छा रेट कम करेंगे, और उसके बाद 15 सितंबर को भी ये एक यानी कि अच्छी उसमें रेट कम करेंगे, अच्छी उसकी यानी कि आपको अच्छी गिरावट होगी। तो ताकि इनको लगे, भाई लोगों को ये लगे कि ये बहुत तजर्बाकार हैं और चीजें बड़ी अब नॉर्मलाइज होती जा रही हैं, चीजें फाइनलाइजेशन की तरफ आ रही हैं, और यानी कि पूरा पाकिस्तान यानी कि अब रिस्टोर हो रहा है, जबकि रिस्टोर नहीं हो रहा। आप लोगों को पता होना चाहिए
کہ انہوں نے 3 ماہ کے اندر 4700 ارب روپے انہوں نے قرضہ لیا ہے۔ نارملی پاکستان میں یہ ہوتا تھا، یہ مزمل اسلم کی میں نے ایک سٹیٹمنٹ سنی ہے، وہ بتا رہے تھے کہ مختلف ادوار میں پاکستان 300 سے 400 ارب روپے ماہانہ قرض لیتا تھا، اور یہ کہ انہوں نے اس دفعہ جو جون میں قرض لیا ہے وہ 3100 ارب قرضہ لیا ہے، اور یہ کہتے تھے کہ جون میں ہمیشہ قرض زیادہ لیا جاتا ہے پہلے کی نسبت۔ تو اگر میں 2021 جون کی بات کروں تو انہوں نے صرف 650 ارب روپے قرضہ لیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے، تو انہوں نے ان سے بہت زیادہ قرضہ لیا، بلکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ 3 مہینے میں ریکارڈ قرضہ لیا ہے 4700، اور یہ ان کے نام ہے۔ باقی یہ جتنی بھی چیزیں ہیں ہمارے ملک کو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہے۔ ڈالر جب اوپر گیا تھا تو مہنگائی تیزی سے بڑھی ہے، جب ڈالر کو نیچے یہ آرٹیفیشلی لے کر آئے ہیں، میں آپ کو اس کا ایک چیز بتاتا ہوں کہ یہ آرٹیفیشل اس طریقے سے ہے کہ ایل سی آپ کے ملک کی بند ہے۔ اچھا، آپ کے ملک میں نہ کچھ امپورٹ کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ کسی قسم کی پروڈکشن کے لیے اگر باہر سے کچھ چیزیں جیسے آٹو موبائل انڈسٹری ہے وہ ساری کی ساری بند پڑی ہے، اور آپ کے علاقے سے آپ کے ملک سے کچھ بھی ایکسپورٹ بھی نہیں کیا جا رہا۔ انہوں نے آرٹیفیشلی پیمنٹس کو مینج کر کے، اماؤنٹس کو مینج کر کے ڈالر کی جو قیمت کو کم کیا ہے، یہ ان کے کنٹرول میں نہیں رہے گی۔ یہ ایک ایسی بارودی سرنگ بنا رہے ہیں یعنی کہ معیشت کے اندر، کہ یہ بعد میں صرف اور صرف عام آدمی کے لیے مزید نقصانات پیدا کرے گی۔ میں بات دوبارہ لے کر آتا ہوں کہ یہ میرا انالیسس ہے کہ میں نے جو خصوصی طور پہ پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے انہوں نے اس دفعہ جان کے، ایک کم اماؤنٹ ہے لیکن غریب شخص کے لیے، غریب بندے کے لیے وہ اماؤنٹ بھی بہت زیادہ ہے، اس کو اس دفعہ بھی بڑھایا ہے۔ یہ نیکسٹ ٹائم 15 سے 20 روپے کا ریلیف یعنی کہ 1 سپتمبر کے قریب دیں گے، اور سیم اتنا ہی یہ ریلیف دوبارہ 15 سپتمبر کے قریب دیں گے۔ لیکن اب عوام اتنی ہوشیار ہو چکی ہے، اب عوام اتنی آگاہ ہو چکی ہے، اب عوام میں اتنا شعور پیدا ہو چکا ہوا ہے کہ وہ ان کے یہ جو اس طرح کی چال بازیاں یا ڈرامے بازیاں ہیں وہ اس میں قطعی طور پہ نہیں آئیں گے، کیونکہ آپ خود دیکھ چکے ہیں یہ جو 17 جولائی کو ایک انتخابات ہوئے ہیں جس میں پاکستان تحریک انصاف نے 15 سیٹیں ڈائریکٹلی جیتی، 1 انڈیپینڈنٹ سیٹ جیتی، اور 1 سیٹ پہ ایک ایشو تھا جس میں صرف 49 ووٹوں سے انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو جتایا تھا، اور ان کے سامنے دوبارہ اس حلقے کو ری اوپن نہیں کیا گیا، ری کاؤنٹنگ نہیں ہوئی۔ تو یعنی کہ وہ 16ویں سیٹ بھی پی ٹی آئی کی تھی، اور جو 17ویں سیٹ تھی وہ ایک انڈیپینڈنٹ شخص نے جیتی تھی۔ تو اس کہنے کا مطلب ہے کہ یہ 13 جماعتی اتحاد تھا، ساتھ میں ان کا پورا ایک سسٹم تھا جو پی ٹی آئی کے خلاف تھا، لیکن پھر بھی یہ نہیں جیت سکے۔ تو لوگ اب آگاہ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک بات کی تھی، حمزہ شہباز جب وزیر اعلیٰ تھے، سو کالڈ وزیر اعلیٰ، تو انہوں نے کہا تھا کہ جس شخص کا یا جس گھرانے کا 100 یونٹ سے کم مطلب آتے رہے ہیں پچھلے 6 مہینے سے، تو اس کا بل فری ہوگا۔ لیکن بعد میں آپ نے دیکھا ایک تو وزیر اعلیٰ تو اس نے ویسے ہی نہیں رہنا تھا، یہ تو اس نے لوگوں کو لالی پاپ دیتے ہیں، لوگوں کے آگے شوبازیاں کرتے ہیں، ڈرامے بازیاں کرتے ہیں، تو یہ اس طریقے کا اقدام تھا، لیکن لوگوں نے اس کو رد کیا ہے۔ لوگوں کو خودداری چاہیے، لوگوں کو ایک خوددار پاکستان چاہیے، لوگوں کو اب یہ پالشی، بوٹ پالشی ہے، یہ مالشی ہے، اور یہ جو بکنے والے، یعنی کہ یہ جو ہر جگہ پہ جھک جانے والے، آئی ایم ایف کے آگے اور باقی یہ جو ممالک ہیں ان کے آگے لیٹنے والے نہیں چاہیے۔ انہیں پاکستان کے لیے ایک خوددار یعنی کہ اس کی جو ہماری مملکت ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، ان کو ایک ایسا لیڈر چاہیے جو کڑک کے، جو گرج کے بات کرتا ہے، جو بات عام عوام کی سہولت کی کرتا ہے، چاہے آئی ایم ایف کا پریشر کیوں نہ ہو، لیکن پھر بھی اس کے اگینسٹ وہ لوگوں کو ریلیف فراہم کرتا ہے، وہ سہولت کارڈ دیتا ہے، وہ لنگر خانے کھولتا ہے، وہ پناہ گاہیں کھولتا ہے، وہ کتنے بہترین قسم کے پروجیکٹ جو عوامی فلاح کے لیے ہیں وہ کھولتا ہے۔ تو اب عوام یہ پہچان چکی ہے انشاءاللہ تعالی۔ مزید بھی آپ یہ پروگرامز دیکھیے گا، یہ صرف پیٹرولیم کی مصنوعات کے حوالے سے تھا، تو آگے آپ کو نیکسٹ ویلاگ میں کچھ اور چیزیں بتاتے ہیں۔ بہت شکریہ، جزاکم اللہ، خدا حافظ۔